मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्या तारीफ़ वही है जो हमें निसाब में पढ़ाई गई, या ये भी एक मंसूबा बंद बयानिया है जिसे काब्ज़ों ने लिखा और हमने मान लिया? आज की ये डॉक्यूमेंट्री एक तारीख़ी धमाका है, एक ऐसा इंकिशाफ जो शायद आपको हैरान भी करे और कुछ परेशान भी, क्योंकि हम बात करने जा रहे हैं सर सैयद का असल चेहरा। दो कौमी नज़रिया या अंग्रेज़ वफादारी, सर सैयद मुस्लिह या मुलाजिम। सर सैयद अहमद ख़ान 1817 में दिल्ली में पैदा हुए। इब्तिदा में मुग़ल दरबार से वाबस्तगी रही, लेकिन जल्द ही ईस्ट इंडिया कंपनी का हिस्सा बन गए, बतौर जज, बतौर ब्यूरोक्रेट और वफादार अहलकार। 1857 की जंग आज़ादी में जब दिल्ली से लखनऊ तक मुसलमानों ने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ अलमे बगावत बुलंद किया और हज़ारों मुजाहिदीन आज़ादी के लिए जाम शहादत नोश फरमा गए, तो सर सैयद ने असबाब बगावत हिंद नामी किताब लिखी, जिसमें मुसलमानों को बगावत का ज़िम्मेदार करार दिया और अंग्रेज़ों से रहम की भीख मांगी। बरतानवी हुकूमत ने इस वफादारी के बदले उन्हें सर का खिताब दिया और उन्हें एक नमूना मुसलमान के तौर पर पेश करना शुरू कर दिया। दो कौमी नज़रिया, क्या वाकई सर सैयद ने यह तसव्वुर दिया? हमें पढ़ाया गया कि सर सैयद दो कौमी नज़रिए के बानी थे, मगर हकीकत क्या है? सर सैयद खुद कहते हैं, हिंदू और मुसलमान हिंदुस्तान की एक हसीन दुल्हन की दो आँखें हैं। सर सैयद ने किसी रियासत का, किसी मुस्लिम रियासत का मुतालबा नहीं किया, ना उन्होंने खिलाफत इस्लामिया की बात कही, ना ही उन्होंने दीनी वहदत पर कभी कोई जोर दिया। असल में दो कौमी नज़रिए की सियासी बुनियाद इमाम अहमद रज़ा ख़ान ने ऑल इंडिया सुन्नी कॉन्फ्रेंस 1898 में रखी, जिसे बाद में अल्लामा इकबाल और कायद आज़म ने नज़रिया पाकिस्तान में बदल दिया। तो फिर सर सैयद को बानी क्यों बनाया गया? क्योंकि नए पाकिस्तान को एक तारीख़ी मोतदिल हीरो की ज़रूरत थी, जो अंग्रेज़ों का वफादार भी हो और मुसलमानों का नुमाइंदा भी लगे। बरतानवी साजिश और मोतदिल मुसलमान, ये क्या किस्सा है? बरतानवी मंसूबा बिल्कुल साफ था, ऐसे मुसलमानों को आगे लाया जाए जो रूहानियत से बहुत दूर हों, जहाद से बिल्कुल बेजार हों, खिलाफत से लाताल्लुक़ हों और कुरान करीम को सिर्फ एक इखलाकी किताब समझें। यही मॉडल अरब में मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के ज़रिए कायम किया गया और उसी का चरबा फिर हिंदुस्तान में लाया गया सर सैयद के ज़रिए। सर सैयद का फ़िक्री इन्हिराफ, नेचरियत क्या है? सर सैयद का अक़ीदा ये था कि कुरान को सिर्फ उस वक्त माना जाए जब वो साइंस और अक़ल के मुताबिक हो। उन्होंने मुइज़्ज़ात का इनकार किया, फ़रिश्तों को फितरी ताकतें कहा, जन्नत और दोज़ख को ज़हनी कैफियत करार दे दिया, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वापसी का इनकार किया, कब्र के अज़ाब का इनकार किया, दुआओं के असरात को नफ्सियाती करार दिया। नेचरियत और ओरिएंटलिज्म सर सैयद के ख़यालात की जड़ को ज़रा टटोलते हैं। सर सैयद का ये अक़ली इस्लाम दरअसल वही बयानिया था जो मग़रबी मुस्तशरिक़ीन यानी मग़रबी ओरिएंटलिस्ट्स ने पहले से लिखा कि इस्लाम एक सादा मज़हब है जो मुइज़्ज़ात, रूहानियत और शफ़ाअत जैसी चीज़ों के बग़ैर ही काबिल कबूल हो सकता है। वो विलियम मोयर और थॉमस आर्नल्ड जैसे मुस्तशरिक़ अंग्रेज़ों के करीब तरीन समझे जाते थे। सर सैयद अहमद ख़ान की कुफ्रिया रविश पर उलमा का रद्द अमल, खुसूसन इमाम अहमद रज़ा ख़ान का मौक़िफ़ क्या रहा? सर सैयद की इस नेचरी तफसीर को उलमाए अहले सुन्नत ने मुकम्मल तौर पर रद्द किया। इमाम अहमद रज़ा ख़ान ने फरमाया, ये तफसीर नहीं, तहरीफ है, ये अक़ल की इबादत है, ना कि अल्लाह की इताअत। दो कौमी नज़रिया सर सैयद का ख़याल नहीं बल्कि सियासी मजबूरी था। इस बात का अगर हम जिक्र करें तो 1930-1940 की दिहाई में जब मुस्लिम लीग को सियासी बयानिया चाहिए था, तो बाज़ मौर्रिख़ीन ने सर सैयद की पुरानी बातों को नज़रिया पाकिस्तान की बुनियाद बनाने की कोशिश की। हकीकत यह है कि सर सैयद का विज़न कौम नहीं, नौकरी था।
وہ مسلم اشرافیہ اور انگریز اتحاد کے حامی تھے. وہ ٹپکل بیوروکریٹک مینٹالٹی کے حامل تھے، جیسا کہ آج کل کے بیوروکریٹ ہیں. اپنی نوکری اور غلام اشرافیہ سے انگریز اتحاد. وہ اسلامی ریاست یا خلافت کی بات نہیں کرتے تھے. اورینٹلزم سر سید کا مغربی تشخص سر سید کو ماڈرن مسلم بنانے میں مستشرقین کا بہت بڑا ہاتھ رہا. انہوں نے ایک ایسا مسلمان متعارف کروایا جو داڑھی رکھتا ہے مگر عقیدہ مغربی، قرآن پڑھتا ہے مگر تفسیر مغرب کی روشنی میں، دین سے وابستہ مگر وفادار نظام کفر سے. شاید آج ہمیں پاکستان اور ہندوستان کی بیوروکریسی میں 90% سر سید اسی لیے نظر آتے ہیں، کیونکہ یہی نتیجہ نکلنا تھا ایک مصنوعی ہیرو کا. ہمیں ہیرو بنا کر دیا گیا جس کا آزادی کے قافلے سے کوئی تعلق نہیں تھا، جبکہ وہ علماء جنہوں نے 1857 میں جہاد کا فتویٰ دیا، انگریزوں سے ٹکر لی، جیلیں کاٹی، مسلمان سلطنتوں اور تصوف کا دفاع کیا، انہیں نصاب سے مٹا دیا گیا. کیا واقعی وہ دو قومی نظریے کے بانی تھے یا وہ صرف ایک انگریزی منصوبے کا حصہ تھے؟ آئیے اس مفروضے پر بھی تھوڑی تحقیق کرتے ہیں. قیام پاکستان کے فوراً بعد 1947 سے 1971 تک پاکستان میں کوئی مربوط متفقہ پاکستان اسٹڈیز کا مضمون موجود ہی نہیں تھا. تعلیمی نصاب زیادہ تر نو آبادیاتی دور کے اثرات سے لبریز تھا اور سر سید کی شخصیت کو صرف تعلیمی اور اصلاحی زاویے سے پڑھایا جاتا تھا. نظریہ پاکستان یا دو قومی نظریے کے بانی کے طور پر اہم تبدیلی ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں ہوئی، 1971 سے 1977 میں. 1971 کے سقوط مشرقی پاکستان کے بعد ریاست نے پاکستانی قومیت کو اثر نو متعین کرنے کی کوشش کی. ذوالفقار علی بھٹو حکومت نے اسلامیات اور پاکستان اسٹڈیز کو اسکول اور کالج کی سطح پر لازمی مضامین قرار دیا. نظریاتی بنیادوں پر ایک قومی بیانیہ ترتیب دینے کے لیے نصاب میں تاریخی کرداروں کو نئی معاونیت کے ساتھ شامل کیا گیا. اسی دوران 1973 سے 1975 میں سر سید احمد خان کو بانی دو قومی نظریے کے طور پر پیش کرنے کا باضابطہ اعلان کیا گیا. اس بیانیے کا مقصد کیا تھا؟ پاکستان کے قیام کو اسلامی اور نظریاتی جواز دینا، سر سید سے لے کر اقبال اور جناح تک مسلسل فکری کڑی کو دکھانا. بقول مشہور مورخ ڈاکٹر مبارک علی، پاکستان کی تاریخ کو 1970 کی دہائی میں شعوری طور پر دوبارہ تحریر کیا گیا تاکہ اسے اسلامی نظریاتی ریاست کے تصور سے ہم آہنگ کیا جا سکے، جس میں سر سید کو دو قومی نظریے کا بانی اور علامہ اقبال کو اس کا مفکر قرار دیا گیا. پاکستان اسٹڈیز کا نصاب بنیادی طور پر 1970 کی دہائی میں نظریاتی سانچے میں ڈھالا گیا. سر سید کو فکری بنیاد اور دو قومی نظریے کے بانی کے طور پر اس نصاب میں شامل کیا گیا. نتیجہ کیا ہوا؟ کیا سر سید کو 1947 سے پہلے بانی دو قومی نظریہ کہا جاتا تھا؟ نہیں، انہیں صرف تعلیمی مصلح اور مسلمان مفکر کے طور پر جانا جاتا تھا. کب سے انہیں اس نظریے کا بانی کہا جانے لگا؟ 1970 کی دہائی میں، خاص طور پر بھٹو حکومت کے دور میں نصابی بیانیہ سازی کے دوران. کیا یہ ان کی اصل تحریروں کی ترجمانی ہے؟ جزوی طور پر. سر سید نے مسلمانوں کو علیحدہ قوم ضرور کہا، مگر تقسیم یا علیحدہ ریاست کی حمایت کبھی بھی نہیں کی. سر سید جیسے انگریز غلام کو دو قومی نظریے کا بانی بنا کر نہ صرف ایک سیاسی بلنڈر کیا گیا بلکہ پاکستان کی بیوروکریسی کے ڈھانچے کو غلط راہ پر ڈال دیا گیا، جس کا خمیازہ ہم آج ایک کرپٹ، بے دین اور انسینسٹیو بیوروکریسی کی صورت میں دیکھ رہے ہیں. تاریخ کو دوبارہ لکھنے کی ضرورت نہیں، صرف درست کرنے کی ضرورت ہے. جب ہم تاریخ سے سیکھیں گے تو ہمیں پتہ لگے گا کہ 1970 میں سر سید کو کس نے نصاب میں بحیثیت دو قومی نظریے کا بانی بنایا، اور پھر کیوں ڈکٹیٹر مشرف نے 2006 میں HEC کے ذریعے اس جھوٹ کو پکا کیا. یاد رہے، مشرف صاحب بھی سو کالڈ انلائٹنڈ ماڈریشن کے دائی تھے، جو کہ سر سید کے اورینٹلسٹ خیالات سے مطابقت رکھتا ہے. اگلی ویڈیو آج کے سر سید احمد خان غامدی صاحب پر ہوگی. اتفاق سے یہ بھی مشرف کے چہیتے تھے. انسنی باتیں، جواد رضا خان.
مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام.